यमन में तकरीबन 190 दिन से भी ज़्यादा हुए हैं। 190 दिन से तमाम चमन लाखों की आबादी एहतजाज पे है, धरना है वहाँ। उस धरने से हमारी इस नए एहतियात के अकाबरीन ने खिताब भी किया। हम गए थे, तकरीबन 60-70 हज़ार की मजमा बैठा रहता है। उनके मुतालबात ये थे, एक तरफ हमारे हुक्मरान कहें या क्या कहें कि बाबा तजारत को हम मौका देंगे, तजारत के लिए अच्छे रास्ते हैं। ड्यूरल लाइन पे जायदान से लेकर फिर खैबर पख्तूनख्वा तक अफगानिस्तान की तरफ हमारे 8 से ज़्यादा आउटलेट हैं, जिस पे बेहतरीन तजारत हो सकती है। शॉर्टेस्ट पॉसिबल रास्ते भी हैं। इन पे हमारे लोग आते जाते थे शनाख्ती कार्ड पे, कंप्यूटराइज शनाख्ती कार्ड पे और कंप्यूटराइज तस्करे पे कंदहार और कोयटा के दरमियान उनकी आमदरफ्त की इजाज़त थी। जब इमरान खान की हुकूमत थी, इमरान खान जब वज़ीर आज़म थे, तो शाह महमूद कुरैशी की क़यादत में एक वफ्द गया था काबुल। उसमें हमारे मिलिट्री सिविल जितने भी बड़े इदारे हैं, इंक्लूडिंग ISI, फैज भी साथ था। शनाख्ती कार्ड का जो हमारा महकमा है, MBR है, कस्टम है, ये सारे दो ताजर पेशावर के, 2 चादर पेशावर बलूचिस्तान के, उनके साथ गए थे। वहाँ उसूली तौर पे वो एग्री कर गए, दोनों हुकूमतें एग्री कर गई कि कंदहार और कोयटे के दरमियान आमदरफ्त कंप्यूटराइज, शनाख्ती कार्ड बस कंप्यूटराइज वो होता है, इस पे आमदरफ्त रोजाना की जारी रहेगी। वहाँ उस अफगान हुकूमत ने उनसे ये कहा, कंदहार पहले वो बहुत बड़े इलाकों को कहते थे, इसमें हेलमंद भी शामिल था, साथ वो जो ईरान के साथ वो है फरा के नीचे, वो भी शामिल था, रोजगान भी शामिल था। उन्होंने कहा कि कंदहार और कोयटे को हम यूं ले लेते हैं कि बड़ा कंदहार और कोयटा। इस पे वो एक दूसरे को ना समझ सके थे और डरना शुरू हो गया था। ईरान के साथ हमारे कागज पे ज़्यादा तक हमारे लोग चलते थे। बकरान में बिजली ईरान की है, अंडे ईरान से आते हैं, बिजली ईरान से आती है। इसमें हम ये चाहते हैं, चमन वाले ये चाहते हैं कि हमारी तरफ बिल्कुल, यानी ये ड्यूरल लाइन है, ये ज़मीन भी इसी कबीले के है, वो ज़मीन भी इसी कबीले की है। वहाँ रोज़ाना उन्हें 10 बार जाना पड़ता है। इसके लिए पासपोर्ट नामुमकिन है। उन्हें अपने ज़मीनों पे मार्केटें बनाई हैं, दुबई से सामान आता है, फिर पाकिस्तान के लोग वहाँ से लाते हैं। हम अगर कोई वाकई तजारत करना चाहता है, हम आपको तजवीज़ देते हैं। आप जो कस्टम ड्यूटी कराची पे वसूल करते हैं, जो कस्टम ड्यूटी लाहौर पे वसूल करते हैं, जो सियालकोट में वसूल करते हैं, वहाँ कस्टम ऑफिस बनाएं। ये 7 रास्ते आपको बहुत बड़ा तजारत का वो देंगे, चांसेस अरबों बल्कि हुआ। ये फिर इस मुतालबे को बड़े बुर्स अंदाज में लोगों ने करीब 5-6 आदमी जख्मी हुए। उनका मुतालिबा है कि हम डिप्टी कमिश्नर और FC कमांडान के खिलाफ FIR दाखिल करना चाहते हैं, और हम अगर हमें मजबूर किया गया फिर हमारे हाथ से वो बात निकल जाएगी। हजारों लोग हैं, एक तो ड्यूरल लाइन है, वो तो अपनी जगह है, उस पे आपने जिस तरह पिंजरे में परिंदे को बंद किया जाता है, आपने पिंजरा भी लगा दिया, उसमें आप हमें जाने नहीं देते। तो मुझे तो ये खतरा लगता है कि लोग इस पिंजरे को फाड़ देंगे, मुश्किल हो जाएगी। इसी सिलसिले में हमारी ये प्रेस कॉन्फ्रेंस है। तो एक बात मैं भूल गया, यहाँ बरसों पहले कमेटी बनाई गई थी वसीम सजाद की सरबराही में, मुशाहिद हुसैन उसके साथ दूसरा साथी था। उन्होंने उस वक्त वहाँ का दौरा किया था। उन्होंने सिवाय 3 चीज़ों के, ड्रग, चरस, अफ्यूम और वेपन्स, इन 3 को छोड़ के बाकी सब उन्होंने डिक्लेयर किया था कि ये जो माल ले आते हैं ये तजारत है, एंड दिस शुड बी फ्री। ये मुशाहिद हुसैन की कमेटी है।
اس کی سفارشات ہیں اس وقت ہوئی تھی. ایک اور شکایت میں آپ سے ریکویسٹ کروں گا, آپ بھیجیں ایک وقت, اب جا کے دیکھیں ہم حیران رہ جائیں گے. آپ لاہور گئے ہیں, لاہور سے شام کو انڈیا کی بارڈر پہ جو ککوں کی لڑائی ہوتی ہے, وہ جو پاؤں اوپر کرتے ہیں, وہ جو ککوں کی لڑائی اب دیکھنے جاتے ہیں, وہاں تک نہ کوئی چین ہے نہ کوئی چیک پوسٹ ہے. حالانکہ انڈیا سے ہمارے ساتھ بڑی جنگیں ہوئی ہیں, مشکلات ہوئی ہیں, چمن سے لے کر کوئٹہ تک, بلوچ علاقے استفتاح سے لے کر کوئٹہ تک. آپ بالکل حیران ہو جائیں گے جس طرح کوئی غیر ملک ہو. ہر جگہ چین ہے, ہر جگہ لوٹ مار ہے, ہر جگہ زیادتی ہے. جس طرح لاہور اور اس کے درمیان کوئی چین نہیں ہے. بالکل آپ چیک کریں بارڈر پہ, اگر کوئی اسمگلنگ کرتا ہے گولی, اگر وہ افیم لاتا ہے, اگر وہ یورین لاتا ہے, اگر وہ ویپن لاتا ہے. لیکن ہاں بالکل آپ یقین کریں 15 سال کا بچہ جاتا ہے بولڈک تک, کندھار تک, ایک چیز لے آتا ہے, اس سے اس کے گھر کی 2000 کی کمائی ہو جاتی. وہ پاکستان سے کچھ نہیں مانگتا. سارا علاقہ یہی حال یہاں بھی تھا, خیبر میں, وزیرستان میں. تو اس سلسلے میں ہم ریکویسٹ کرتے ہیں, بہت بڑی بربادی ہوگی. باقی یہاں جو کچھ تماشا ہو رہا ہے, کسانوں کے ساتھ جو کچھ ہو رہا ہے, کسانوں کے ساتھ جو کچھ ہو رہا ہے, کسان نکل آئے ہیں. میں نے کل پوچھا تھا لاہور میں, میں نے کہا داڑھی دار مزدور کی وہ کیا ہے, 1200 روپیہ. 1200 روپیہ آپ کے سگریٹ کا خرچ ہے, میرے موبائل کا خرچ ہے, کسی اور کے. اس 1200 روپیہ روزانہ وہ بھی نہیں ملتا. شہباز بڑی بڑی باتیں کر رہا ہے, کم سے کم اسے حکم دینا چاہیے کہ دیہڑی 2000 روپیہ. ایسی کہ ہو کہ وہ آیا غریب لوگوں کو, کسان چل پڑے. یہ جو اسکینڈل چل رہا ہے, کتنے لاکھ ٹن گندم آیا ہے, کسانوں کی تاریخ. ہمارا ملک میں محفوظ تھا, میں نے مشورہ نہیں کیا. ہمارا ملک تیر خوروں کا ملک ہے. یہاں وہ لوگ بڑے ہاتھ سے رہتے ہیں جو کوئی کام نہیں کرتے. ملا مفت خور, سلطان مفت خور, وڈیرا مفت خور, سردار مفت خور, خان مفت خور, جو کام کرتے ہیں وہ دن بدن ٹی بی کے مریض بنتے جا رہے ہیں. اس طرف ہم نے توجہ نہیں دی. بالکل راشٹری اصلاحات کی ضرورت ہے, اس میں بعد میں بات کریں گے. کسانوں کی تحریک کا, ہماری یہ تحریک تحفظ آئین پاکستان, یہ تحریک کسانوں کی ہر موومنٹ کا ساتھ دے گی. جلسے میں بھی, جلوسوں میں بھی, ان کی حقوق کی لڑائی میں ہم ان کے ساتھ ہوں گے. بات اس کی صلاح بھائی صفی اول میں تھے. اسی بنیاد پہ 8 تاریخ کو ہم نے بلایا ہے آئین کی بالادستی کی کانفرنس. اس میں ہم سب آپ کو بھی بلائیں گے, آئے ہمارے ساتھ ہیں. اس ملک میں تب تک نہ امن آ سکتا ہے نہ انصاف ہو سکتا ہے جب تک یہاں آئین کی بالادستی نہیں ہوگی اور الیکٹڈ پارلیمنٹ طاقت کا سرچشمہ نہیں ہوگا. الیکٹڈ پارلیمنٹ ربر سٹیمپ ہم نہیں بننے دیں گے کسی کو. یہ خطہ بڑا خطرناک حالت میں ہے. لوگ یہاں ایک بڑی جنگیں لانا چاہتے ہیں. یہ پاکستان کے ہر شہری کا فرض ہے جو اس ملک سے محبت کرتا ہے کہ وہ اس سوچ کے خلاف اٹھے کہ ہم دوسروں کی جنگوں